बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेरिका, बरतानिया और उनके साथ जो ब्लॉक है वेस्ट का या यूरोप जो है वो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ नो कॉन्फिडेंस मूव जो है उसमें मददगार साबित हो रहे हैं अपोजिशन के। इमरान खान साहब का कहना था जब उन्होंने ज़बरदस्त किस्म की एक धमकी भी लगाई जिसमें वो झुंझलाए हुए नज़र आ रहे थे, और इस बात का इंडिकेशन जो है वो मरीम नवाज़ साहिबा ने अपनी ट्वीट के अंदर भी किया है। वो ट्वीट के हवाले से भी हम बात करेंगे जिसमें इमरान खान साहब को वो मैन और डूड और शो सम स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के हवाले से बात कर रही हैं। लेकिन पहले हम जो बात करना चाहते हैं वो ये ऑपोजिशन की जो मूवमेंट है उसमें वेस्ट के हवाले से जो एलिगेशंस नज़र आ रही हैं उसके हवाले से जिक्र करना ज़रूरी है। इमरान खान साहब कह ये रहे हैं भुट्टो साहब वाली एलिगेशंस जो हैं या इल्ज़ामात दोहरा रहे हैं। जब भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ मुकदमा कायम किया गया था और उनका ट्रायल हो रहा था तो भुट्टो साहब ने ये कहा था कि मेरे ख़िलाफ़ जो है वेस्ट जो है वो साजिश कर रहा है। इमरान खान साहब के हालात जो हैं वो कितनी मुमासलत रखते हैं उन हालात से जिन हालात में भुट्टो साहब ने ये इल्ज़ामात लगाए थे, और आखिरकार भुट्टो साहब को इल्ज़ामात के बावजूद जो है वो फांसी चढ़ा दिया गया था। तो इमरान खान साहब जो है क्या बहुत ख़तरनाक लाइन टो कर रहे हैं इस वक्त इल्ज़ामात लगा के, या इनके हवाले से कोई शवाहिद भी मौजूद हैं, और ये कैंपेन जो है या अपोजिशन के ऊपर जो इल्ज़ामात जो हैं ये आ कहाँ से रहे हैं, इस हवाले से भी आपको थोड़ा सा अपडेट करना मकसूद है। सबसे पहले तो जी हमने जो सोशल मीडिया के ऊपर इस किस्म की एलिगेशंस जो हैं वो आती हुई नज़र आई। इमरान खान साहब की धमकी और इमरान खान साहब के क्लेम से पहले कि वेस्ट इन्वॉल्व है इनके पीछे, नवाज शरीफ के पीछे, जरदारी के पीछे, मौलाना फजलुर रहमान के पीछे अमेरिका और बरतानिया और दूसरे ममालिक इनको एड कर रहे हैं। लेफ्टिनेंट रिटायर्ड जनरल हारून असलम साहब, ये जनरल कयानी साहब के दौर में नंबर 1 जनरल थे और सीनियर तरीन जनरल थे, उन्होंने एक ट्वीट की है। ट्वीट आपको दिखा भी रहे हैं हम, जिस ट्वीट में वो कह रहे हैं कि जो ये वेस्ट की कार्रवाई है इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, और ये होम ग्रोन नहीं है, इसके पीछे साजिश जो है वो इंटरनेशनल साजिश है। फिर ये ब्रिगेडियर तारिक जमान मलिक साहब हैं, इन्होंने भी इसी किस्म की ट्वीट की। ये उन्होंने कहा कि हमज़ा शहबाज साहब जो हैं वो लाहौर में अमरीकी एक ओहदेदार से मिले हैं, और उनका ये मिलना जो है उनसे साबित करता है कि अमेरिका जो है वो बहुत ज़ोर शोर से इस तमाम तर नो कॉन्फिडेंस मूव के पीछे जो है वो शामिल है। फिर हमारे मशहूर व मारूफ एंकर हैं इमरान खान साहब, इमरान रियाज खान साहब, उन्होंने भी ये ट्वीट की जिसमें उन्होंने लिखा कि ये नो कॉन्फिडेंस मूव जो है पता चलेगा कि इस मुल्क के अंदर कौन जो है साजिश कर रहा है और नहीं कर रहा। ये ट्वीट भी आप देख रहे हैं, इसके नतीजे से वो कह रहे थे पता नहीं लगा। ये लेफ्टिनेंट जनरल हारून असलम साहब ने तो यहाँ तक दरख्वास्त कर डाली, उनको इतने ये मजमूम इरादे लग रहे हैं डीप स्टेट से। उन्होंने कहा जी कि ये डीप स्टेट जो है पाकिस्तान की उसको नोटिस लेना चाहिए। हैरान और परेशान उन्होंने हमें कर दिया, क्योंकि यूजुअली या नॉर्मली डीप स्टेट का जब आप जिक्र करते हैं तो वो कोई पॉजिटिव जिक्र नहीं होता। तो ये डीप स्टेट हो गया, इस्टेब्लिशमेंट हो गया, मुक्तदर हल्के हो गया, रियासती ढांचा हो गया, ये तमाम तर नाम जो हैं हमें पता है किसके लिए पाकिस्तान के अंदर लिए जाते हैं। तो वो उनको इनवाइट कर रहे थे कि आइए और आप आके मुल्क के अंदर ये जो क्या हो रहा है एक दफ़ा फिर मदाखलत कर दें। तो मेरा नहीं ख्याल कि उनको डीप स्टेट का शायद अच्छी तरह कोई मफहूम भी वाज़े तौर पे पता है। तो इस किस्म की ये पहले बातें चल रही थी इमरान खान साहब के क्लेम करने से पहले कि ऑपोजिशन के पीछे हाथ है जी वेस्ट का। अब मैंने आपसे पहले जिक्र किया कि कोई तहरीक जो है माजी के अंदर वो IGI की तहरीक हो या फिर वो PNA की भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ तहरीक हो, कभी भी वो इससे बाला इल्ज़ामात से बाला नहीं रही है। पैसे देने के इल्ज़ाम आपको पता है वो केस जो है असगर खान साहब का सुप्रीम कोर्ट के अंदर इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने निपटाया, और जिसमें FIA को कार्रवाई करने के हवाले से बातचीत की गई थी, उन्होंने अहकामात दे रखे थे। तो फिर उसका क्या बना क्या नहीं बना वो बस शेल्व कर दिया गया, उसके ऊपर कार्रवाई कोई नहीं हुई।
تو یہ جو تمام تر الزامات ہیں ان کے اندر صداقت کتنی اس بات کو جانچنا بہت ضروری ہے. دیکھیے عمران خان صاحب کے خلاف جو نو کانفیڈنس کی موو چل رہی ہے اس کے اندر عمران خان صاحب کا ویسٹ کو چھوڑ کر رشیا کے ساتھ روابط بڑھانے کا ایک ایلیمنٹ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی بڑا زبردست ایلیمنٹ ہے جس کی وجہ سے میرے خلاف جو ہے وہ ویسٹ جو ہے متحرک ہو گیا اور نو کانفیڈنس کی موو جو ہے ان کی پیکٹ ہے. تو گزارش یہ ہے کہ اپوزیشن کی جو تحریک ہے یا پی ڈی ایم کا جو وہ بننا ہے وہ عمران خان صاحب کے رشیا جانے سے بہت پہلے کا معاملہ ہے. تو کیا ویسٹ کو پہلے سے پتا تھا کہ عمران خان صاحب کو رشیا جو ہے دعوت دینے والا ہے اور عمران خان صاحب ویسٹ کو چھوڑ کے وہاں پہ چلے جائیں گے اور ایک نیا بلاک بنانے کی کوشش کر رہے ہوں گے؟ بھٹو صاحب کے دور کے اندر بھٹو صاحب نے جو الزامات لگائے تھے کہ امریکہ میرے پیچھے ہے تو اس میں چند چیزیں جو ہیں جی وہ بہت واضح ہیں. ایک تو یہ کہ اس میں ہنری کسنجر صاحب کا نام لیا جاتا ہے بہت بڑھ چڑھ کے کہ انہوں نے بھٹو صاحب کو دھمکی لگائی تھی کہ ہم تمہاری درگت بنا دیں گے, تمہارا وہ حال کریں گے کہ دنیا دیکھے گی اور مثال بن جائے گی. یہ ہنری کسنجر صاحب کا اس کے اندر سٹیٹمنٹ آیا تھا. کیوں آیا تھا؟ وہ مخصوص حالات تھے ان دنوں. بھٹو صاحب جو تھے فرانس کے ساتھ, آپ کو پتہ ہے ایٹمی طاقت بنانے میں بھٹو صاحب نے بیسک کردار ادا کیا ہے بنیادی, اور اس کی وجہ سے پاکستان کامیاب بھی ہوا. اور بھٹو صاحب فرانس سے ان دنوں میرا خیال ہے کہ شاید کوئی ری ایکٹر خریدنا چاہ رہے تھے تاکہ پاکستان کے اندر لایا جائے اور نیوکلیئر پاور کی طرف یا بوم کی طرف بڑھا جائے. تو وہ ان دنوں امریکہ جو ہے وہ بہت خلاف تھا اس کے, اور انہوں نے اس کی بھرپور اپوزیشن بھی کی تھی. اور بھٹو صاحب جو تھے وہ چاہتے تھے کہ وہ ری ایکٹر فرانس سے خرید لیں, لیکن اس میں ری ایکٹر بھٹو صاحب نے کیا خریدنا تھا, اس میں جب ان کو پتہ چلا کہ جو ان کی ٹیم ہے یہاں پہ وہ بالکل ہی بیکار قسم کی ہے اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایٹم بام بنانے کے لیے کیا کیا چیزیں پہلے پوری ہونی چاہیے تو نہیں, تو پھر وہ ڈاکٹر اے کیو خان کو پاکستان وہ لے کر آئے تھے. وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے. اے کیو خان صاحب نے کیسے بھٹو سے رابطہ کیا, کیوں کیا, بھٹو صاحب نے ان سے کیا کہا, پھر ان کو کیسے بلایا, پھر کس کس کو کہا گیا کہ اس کے اندر آپ نے فنڈنگ کرنی ہے اور روک ٹوک کوئی نہیں ہونی چاہیے. تو وہ ایک بالکل ہی مخصوص جو پی این اے موومنٹ چلا رہی تھی اور جو بھٹو صاحب کے حالات تھے اس وقت نیوکلیئر ٹیکنالوجی کے حوالے سے بڑے مخصوص قسم کے حالات تھے وہ. تو عمران خان صاحب کا کلیم کرنا کہ جی میرے خلاف بھی اسی قسم کی کیمپین چلائی جا رہی ہے, تو مماثلت ہمیں جو ہے ان کے اندر نہیں نظر آتی ہے. تو جو میلسی کے اندر خطاب کیا عمران خان صاحب نے اس پر مریم نواز صاحبہ کی ٹویٹ آپ ذرا دیکھ لیجئے. تو عمران خان صاحب کے حوالے سے کہہ رہی تھیں کہ بڑے آپ تذبذب کا شکار نظر آ رہے ہیں, جو ان کے فیس سے اس وقت عیاں بھی تھا. اور مریم نواز صاحبہ کا جو پیغام ہے اس کے اندر بہت ساری باتیں پوشیدہ ہیں. اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ تمام تر جو معاملات ہیں اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہسٹوریکل ان نیچر ہے. جب رقم کی جائیں گی چیزیں اور یہ بڑے بڑے الزامات آئیں گے, ابھی تو آپ کے سامنے ہو رہی ہوتی ہیں, شاید آپ کو ان کی امپورٹنس کا اندازہ نہ ہو رہا ہو, لیکن انتہائی اہم قسم کے الزامات دونوں طرف سے لگائے جا رہے ہیں. تو جو ٹویٹ مریم نواز صاحبہ نے کیا اس میں عمران خان صاحب کو انہوں نے کہا کہ ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے بھائی, اتنی جلدی جو ہے آپ کے اعصاب جو ہیں وہ آپ خود جو ہیں مشتعل ہو گئے ہیں, تھوڑا حوصلہ رکھو خان جی, الے گیم شروع ہوئی ہے. تو یہ مریم نواز صاحبہ نے ان کو میسج دیا ہے آنے والے دنوں کے اندر کہ اب آپ فارغ ہی ہیں, حوصلہ رکھیں, تھوڑا سا اسپورٹس مین اسپرٹ لے کر آئیں. تو اس حوالے سے نو کانفیڈنس موو کے حوالے سے جناب علی گرما گرم خبریں ہیں. آج جو ہے اسلام آباد کے اندر مسلم لیگ نون کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہونے جا رہا ہے. تمام لوگوں کو طارق فضل چودھری صاحب کے گھر چک شہزاد میں ملاقات کا کہا گیا ہے, اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ کوئی باہر نہیں جائے گا. بلاول بھٹو صاحب کا مارچ جو ہے کل وہ سکیجلڈ ہے آنے کے لیے, اس حوالے سے آپ کو علیحدہ اپڈیٹ کریں گے. تو اٹ از کمنگ ٹو اے بوائل. یہ تمام چیزیں جو ہیں کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا یہ سامنے آنے کے لیے جو ہیں اب تیار ہیں. اور عمران خان صاحب کو جو مشورہ دیا گیا ہے عمران خان صاحب کی دھمکی کے بعد کہ آپ ذرا حوصلہ رکھیں. اور عمران خان صاحب کی دھمکی جی میرا خیال ہے کہ انہیں اس قسم کا
स्टेटमेंट जो है ज़ेब नहीं देता था, क्योंकि एक तो उनकी वो इन हालात के ऊपर फ्रस्ट्रेशन जो है वो जाहिर करता है कि बहुत फ्रस्ट्रेटेड हैं, झुंझलाए हुए हैं। उनके चेहरे के आसार जो थे वो भी आप देख सकते थे, दांत भी पीस पीस के बात कर रहे थे अपने। तो लग रहा है कि उनको काफ़ी ज़्यादा जो है मुश्किल नज़र आ रही है ये तमाम तर मामले के अंदर, और आप किसी तरीके से दूसरे तरीके से इस धमकी को इंटरप्रेट नहीं कर सकते हैं। आप ऑलरेडी ऑपोजिशन के हवाले से केसेस तो चला रहे हैं, और अगर आप इतने ताकतवर होते कि आप इसको किसी अंजाम तक पहुंचा सकते, तो फिर आप मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को पहले बाहर जाने ही ना देते। फिलहाल इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।